बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लंदन से मैं हूँ शिराज खान और मेरे साथ शहर इक़्तिदार से जमात इस्लामी पाकिस्तान के साबिक़ अमीर जनाब मोहतरम सिराजुल हक साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप अमीर थे या साबिक़ सीनियर वजीर थे? जब भी मैंने याद फरमाया आपको ज़हमत दी, आप हमेशा हाजिर हुए, वक्त दिया, बहुत शुक्रिया। नाजरीन, जमात इस्लामी के किरदार और पाकिस्तान की मौजूदा सियासत, इसके अलावा आलमी हालात, कश्मीर, फ़लस्तीन और ख़ास करके सूबा खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब की तबाहकारियों और एक ऑपरेशन जो हुकूमत ने, स्टेट ने जारी किया हुआ है, उस हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि जमात इस्लामी कहाँ पर नज़र आ रही है, इसका किरदार अब कहाँ है। आपको मैं याद दहानी करवाता चलूँ कि मौलाना सैयद अबू अला मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह ने जमात इस्लामी की बुनियाद 1941 में रखी थी और पाकिस्तान के माज़ वजूद में आने के बाद ये जमात पहले 1941 से 1947 तक इसका किरदार दीनी, मिली, इस्लाही और फ़िक्री था, लेकिन बाद में 1951 में पहले सूबाई इंतखाब का हिस्सा जमात इस्लामी बनी और 57-58 में बाकायदा पाकिस्तान के जो सियासी इत्तेहाद थे, इंतखाबात हुए जितने भी, उसमें पाकिस्तान की सियासी उफुक पर हमेशा अपना इसका फ़ाल किरदार रहा है। अफ़गानिस्तान की जंग हो, कश्मीर का जिहाद हो, फ़लस्तीन का मसला हो, जमात इस्लामी ने हमेशा एक भरपूर किरदार अदा किया है। लेकिन इस वक्त जमात इस्लामी की जो हमागीर तहरीक थी, जो किरदार फ़ाल था, वो इतना नज़र नहीं आता। वो पाकिस्तान के आइन की बात करें, पाकिस्तान की इंतखाबी सियासत की बात करें और वोट बैंक भी कम हो गया है, लेकिन जो फलाई काम है बहरहाल वो जारी और सारी है। आज सिराजुल हक साहब से इन्हीं मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे। सर, ये बताइएगा कि अमीर न होने के बाद मीडिया से दूरी और आजकल के हालात आपकी अपनी ज़ाती ज़िंदगी किस तरह गुजर रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमीर की हैसियत से जो काम करता था वो पहले एक तवील अरसे तक मैं कारकुन की हैसियत से करता था। अब भी वही काम वैसे ही करता हूँ एक कारकुन के तौर पर, इसलिए कि स्टेज पर तकरीर हो या किसी दफ्तर में झाड़ू देना हो या दफ्तर के गेट पर चौकीदारी करना हो, मकसद रज़ा इलाही का उसूल है, वो वैसे ही जारी है। कोई फ़र्क नहीं आया है। इतना है कि नेचर या तरीक़ेकार में तब्दीली आई है। पहले आप फैसले करते थे, अब जमात इस्लामी का जो नया अमीर है वो फैसले करते हैं, हम उस पर अमल दरामद की कोशिश करते हैं। तो रिटायरमेंट या जमात इस्लामी की अमारत से फरागत के बाद बाकायदा आप तारीख का, जमात का उसी तरह हिस्सा है, सिर्फ मीडिया और फैसला साजी में आप नहीं हैं। जमात इस्लामी में फैसले शूरा ही करती है और शूरा की जब भी इजलास होते हैं उसमें हम शरीक होते हैं अपनी राय से और इजहार ख्याल शूरा में ही करते हैं। तो इसलिए मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि अब शूरा फैसले करते हैं मैं उसका हिस्सा नहीं हूँ। अब भी वैसे ही उनका हिस्सा हूँ, वहाँ बैठ जाता हूँ, सुनता हूँ, राय देता हूँ। और मुझसे पहले भी जो हमारे जमात फारिग हो गए वो भी शूराओं में आते थे, बात करते थे, हम उनसे रहनुमाई लेते थे। सैयद मुनव्वर हसन साहब को भी हम बुलाते थे, बैठते थे, लाते थे, जनाब काजी हुसैन अहमद साहब भी। तो जमात इस्लामी में अल्हम्दुलिल्लाह एक दस्तूर आइन है और कुछ रवायात है, उसके मुताबिक ही चलती है। सैलाबी सूरत-हाल खैबर पख्तूनख्वा में क्या है? सैलाब के बारे में तो आप जानते हैं कि हिंदौरा, बुनेर, शांगला, कश्मीर और बाजोल, दीर ये इलाके मुतासर है और बहुत बड़ी तबाही आई है, बहुत बड़े तादाद में लोग शहीद हो गए हैं और बहुत सारे लाशें अब भी मिले नहीं है वारिसीन को और पूरी बस्तियां तबाह हो गई हैं और बिल्कुल उनका नामो निशान ही ख़त्म हो गया है। एक-एक घर में क़यामत गुज़री है और ऐसे भी घराने हैं कि एक ही घर में
19 افراد, 20 افراد, 28 افراد, 14 افراد, 6 افراد ایک ہی گھر میں وہ سیلاب کے نظر ہو گئے ہیں. لیکن وہاں کے جو لوگ ہیں سب سے پہلے انہوں نے خود ہی اپنی مدد آپ کی بنیاد پر کام شروع کیا, اور پھر جو فلاحی تنظیمات ہیں انہوں نے وہاں کام شروع کیا ہے. خاص کر الخدمت فاؤنڈیشن میں وہاں ان علاقوں میں گیا ہوں, ننگورہ بھی گیا ہوں, بنیر بھی گیا ہوں, ایک ایک گاؤں میں گیا ہوں, ایک ایک گھر تک پہنچنے کی کوشش کی, اور ہر جگہ میں نے الخدمت فاؤنڈیشن کے ورکر کو بہت اخلاص کے ساتھ اور عزم اور جذبے کے ساتھ کام کرتے ہوئے پایا ہے. اس سے وہاں کے لوگوں کو ایک حوصلہ ملا کہ ہم اس مصیبت کی گھڑی میں اکیلے نہیں ہیں, اور اب پوری پاکستان کے لوگ اس طرف متوجہ ہیں. وہاں لوگ بھی جاتے ہیں خدمت کے لیے اور تعاون بھی دیتے ہیں متاثرین کو. لیکن بہرحال یہ ایسا بڑا کام ہے جو کوئی فلاحی تنظیم یا کوئی سیاسی جماعت یا کوئی ادارہ اکیلا نہیں کر سکتا ہے. جب تک ریاست, صوبائی حکومت بھی اور مرکزی حکومت بھی پوری جوش, جذبے, عزم اور اخلاص کے ساتھ ان کا ساتھ نہ دے. تو ہمارا یہی ڈیمانڈ ہے کہ ان علاقوں کو آپت زدہ قرار دیا جائے اور ان لوگوں کو دوبارہ اپنے پاؤں پہ کڑا کرنے کے لیے ان کو گھر بھی دیا جائے, وسائل بھی دیا جائے, اور مراعات دیا جائے, فیسیلیٹیٹ کیا جائے, تاکہ یہ نارمل زندگی گزارنے کے قابل ہو, اور ان کے بچے جن کا تعلیم متاثر ہوا ہے وہ دوبارہ اپنے تعلیمی اداروں میں عزت اور وقار کے ساتھ پڑھائی شروع کرے. تعلق بھی خیبر پختونخوا سے ہے. ایسا کبھی پہلے ہوا کہ بادل جو ہے وہ پھٹ جائے, کلاؤڈ برسٹ ہو اور اس طرح کا طوفان, اس طرح کا سیلاب آئے اور اس طرح کی بارشیں ہوں؟ یہ شیراز صاحب اس طرح تو ہوتا ہے, اور ہمارے زمانے میں بھی, اس سے پہلے بھی, لیکن اتنے بڑے پیمانے پر کبھی بھی ہم نے نہیں دیکھا جو اس بار ہم نے بنیر اور منگورہ اور واقع علاقوں میں دیکھا ہے. یہ بالکل قدرت کی طرف سے ایک عجوبہ تھا کہ بارش کے خطرے گرے اور پھر چند ہی لمحوں میں انہوں نے بڑے بڑے پتھروں کو, درختوں کو, جنگلوں کو ساتھ بہانا شروع کیا, اور جہاں سے وہ گزرے اس آوارہ پانی نے وہاں تباہی مچائی. یہ پہلی بار ہم نے دیکھا ہے. حکومت کی طرف سے, اسٹیٹ کی طرف سے ایک آپریشن اس علاقے میں جاری ہے, وہ آپ اس کو آن کرتے ہیں؟ چونکہ بہت سارے لوکل جرگے میں یہ فیصلے ہوئے ہیں, وہاں کے لوگ اس کے خلاف ہیں کہ آپریشن تو ہوتے رہتے ہیں, لوگوں کو بے گھر کیا جاتا ہے, مارا جاتا ہے, اس طرح کے آپریشن نہ کیے جائیں بلکہ اس کا کوئی پرامن حل ڈھونڈا جائے. تو آپ کا اس حوالے سے کیا سٹانس ہے, یا جماعت اسلامی کا کیا سٹانس ہے؟ تمام سیاسی جماعتیں خیبر پختونخوا میں اور وہاں کی جو عوامی جرگے ہیں, بلکہ عام لوگ آپریشن کے خلاف ہے, اس کے حق میں نہیں ہے. اس لیے کہ یہ ایک دو بار نہیں, تقریباً 22 آپریشن ہو گئے, اور ہر بار حکومت یہی کہتی ہے, اسٹیبلشمنٹ یہی کہتی ہے کہ بس یہ آخری آپریشن ہے, اس کے بعد مکمل امن ہوگا. لیکن آپریشن کے بعد دوبارہ وہی ماحول بنتا ہے, اور اسی طرح دہشت گردی اور اس میں اضافہ ہوتا ہے. اس لیے اس بار خاص کر باجوڑ کے لوگوں نے ہر طرح کی سیاسی, جماعتی اور تنظیمی ماحول سے بالاتر ہو کر, کیا عوامی لوگ اور کیا سیاسی لوگ, کیا حجروں کے ملکان صاحبان اور کیا مسجد کے علماء کرام, سب ایک پیج پر ہے کہ آپریشن نہیں ہونا چاہیے, اس سے کہ اس کے نتیجے میں عام لوگ متاثر ہوتے ہیں. اس کا حل کیا ہے پھر؟ آپریشن نہیں تو حل کیا ہے؟ آپریشن تو حل اس لیے نہیں ہے کہ 22 بار تو ہم نے آپریشن اپنے آنکھوں سے دیکھا, اور اس میں مکانات تباہ ہوتے ہیں, اس میں لوگ اپنے گھروں کو چھوڑ جاتے ہیں, اس میں لاشیں گرتی ہیں, اور اس کے نتیجے میں نفرتوں میں اور اضافہ ہوتا ہے, یہ اور خارجی کون ہے کچھ سر, دنوں کہاں کے سے بعد آتے ہیں پھر وہی ماحول ہو گیا ہے. تو اس لیے یہ خارج آپریشن کوئی, شیراز بادشاہ, یعنی آپریشن کوئی نیا کام نہیں ہے, اس کے لوگ عادی ہو گئے ہیں, اور جیسے لوگوں نے دیکھا ہے کہ آپریشن کے بعد لوگ متاثر ہوتے ہیں اور دہشت گردی میں اور اضافہ ہوتا ہے, اس لیے لوگ آپریشن کے خلاف ہے. اب حل کیا ہے, حل کے لیے خود باجوڑ کے عوامی جرگے نے بہت بڑا کام کیا. وہ طالبان کے پاس بھی گئے, وہ سیکورٹی اداروں کے پاس بھی گئے, وہ
صوبائی حکومت کے پاس بھی گئے اور انہوں نے بہترین حل ان کو بتایا ہے، اور بالآخر انہوں نے ان سے یہ بھی مطالبہ کیا کہ آپ دونوں جانبین ہمیں اختیار دے دیں اور ہم ایک ایسا راستہ نکالیں گے جس میں سب کی خیر اور بلائی ہوگی۔ لیکن بہرحال نہ طالبان نے باجوڑ کے جرگے کو اختیار دیا، نہ سرکار نے اختیار دیا، اور بالآخر انہوں نے وعدہ کیا کہ ہم 3 دن میں آپریشن کر کے علاقے کو کلین کریں گے، آپ کے حوالہ کریں گے۔ اس کے بعد ہفتے کا ٹائم دیا اور لوگ وہاں سے نکلنا شروع ہو گئے۔ اب جگہ جگہ سکولز میں، کالجز میں، ہاسپٹل میں، وہاں سے جو مامن کے لوگ ہیں، خاص کر اڑو کے مامن، بڑے مامن، یہ 2 بڑے علاقے ہیں، وہاں کے لوگ نکالے گئے ہیں، نکلے ہیں، اور ان لوگوں کا بھی کارروائی جاری ہے۔ وہاں کے جرگے کو یہی توقع ہے کہ یہ سب کام 1 ہفتے میں مکمل ہو جائے اور عوام کو نقصان دیے بغیر وہاں امن قائم کیا جائے۔ اس بار حکومت نے دستخطوں کے ساتھ ان کے ساتھ معاہدہ کیا ہے کہ اگر کسی سویلین کو نقصان ہوا تو اس کا جو تلافی ہے وہ بھی سرکار اور حکومت ہی کرے گی۔ تو اب تک تو حالات بہت زیادہ اب نارمل نہیں ہے باجوڑ میں، ایک طریقے سلیقے کے ساتھ ان کا کام جاری ہے، لیکن بہرحال بارشوں کا موسم ہے، اور آنن فانن جب آپ اپنے گھر اور بستی کو چھوڑ کر کسی اسکول اور کالج میں مزن ہو جائے تو تکلیف تو ہے، بہت بڑا تکلیف ہے، معمولی بات نہیں ٹھیک، ہے، پردہ کرنے والے لوگ ہیں، لیکن بہرحال ایک مصیبت ہے، ایک امتحان ہے، عوام پر آئی ہے۔ جو مقبوضہ کشمیر ہے وہ انڈر دی سیج ہے، یعنی اس کو ایک جیل کی صورتحال وہاں پر ہے۔ جماعت اسلامی کے 2-3 دن پہلے تقریباً اس کے زیر انتظام جو مساجد تھی، کوئی 200 سے 250 مساجد، وہ جو ہے وہ بند کر دی گئی ہیں۔ جماعت اسلامی پہ پابندی لگا دی گئی ہے۔ پورے ہندوستان میں جماعت اسلامی پہ کے لوگوں پر کریک ڈاؤن جاری ہے۔ اگر ہم مقبوضہ کشمیر کی بات کریں تو 80,000 کے قریب شہداء جماعت اسلامی ان شہداء کی وارث ہونے کی دعوے دار ہے، لیکن ہم نے دیکھا کہ 2019 کے بعد جب آرٹیکل 370 ختم ہوا، انڈیا نے ختم کر دیا، اس کے بعد جماعت اسلامی نے یا ہم لوگوں نے یہ جو مقبوضہ کشمیر کے جو کشمیری ہیں انہیں ان کے اپنے حال پہ چھوڑ دیا۔ 3,000 کے قریب قیدی ہیں، جس میں یاسین ملک ہیں، شبیر شاہ ہیں، دوسرے لوگ ہیں، ٹیرر فنڈنسی کیس ہیں، ان کو سزائے موت اور پھانسی کی سزاؤں کا سامنا ہے، ان لافلی بند ہے۔ لیکن وہ اس سارے معاملے میں جماعت اسلامی تو ہمیشہ لیڈ کرتی تھی، افغانستان کا جہاد ہو، کشمیر کا ہو، تو اب کہیں وہ اس طرح آپ لوگ متحرک نظر نہیں آتے ہیں، اور اپنے بھائیوں کے لیے ہمارا جو سٹانس ہے وہ سب کچھ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ پاکستان کے اوپر چھوڑ دیا گیا۔ حکومت کا بھی کوئی خاص رول نہیں نظر آتا اس یہ بات تو آپ کی صحیح ہے کہ وہاں جماعت اسلامی پر پابندی لگی ہے، جماعت اسلامی کی ساری قیادت مقبوضہ کشمیر میں جیلوں میں ہے، ہمارے دفاتر بند کیے گئے ہیں، اور وہاں جتنے بھی ہمارے اسکول تھے، جماعت اسلامی کے اسکول تھے، بچوں کے لیے پڑھائی کا، روشنی کا، علم کا، تربیت کا ایک ذریعہ تھا، ان اسکولز کو بند کیا گیا ہے۔ وہاں جتنے بھی ہمارے ہاسپٹل تھے جماعت اسلامی کے ساتھ کام کرنے والے، وہ ہاسپٹل بند کیے گئے، پھر پوری قیادت اس وقت جیلوں میں ہے، ہزاروں کارکنان جیلوں سارے میں ہیں۔ سارے سارے تو کشمیریوں کے ساتھ یہی حال ہے، جو میں بھی حالات کی کہنا پسند چاہتا ہے۔ ہوں کہ ہم جی صرف جماعت اسلامی کی بات نہیں کرتے ہیں، کشمیر کا ہر جی بچہ ہمارا ہے، اور وہاں ٹھیک، کی ہر ماں ہماری ماں ہے، ہر بہن ہماری بہن ہے، ہماری بیٹیاں ہیں۔ کشمیر کا ذرہ ذرہ تو کیا، وہاں درخت کے ہر پتے کے ساتھ ہماری محبت ہے، اور یہ سب کچھ اس لیے کیا گیا کہ ہندوستانی حکومت کا یہ خیال ہے کہ لوگوں کے اندر یہ جو آزادی کا جنون ہے، جماعت اسلامی نے پیدا کیا ہے، اور اگرچہ وہاں جماعت اسلامی کوئی مسلح تنظیم تو نہیں ہے، لیکن آزادی کا تڑپ اور آزادی کا شوق پیدا کرنے کا بنیادی سبب وہ بھی جانتے ہیں کہ جماعت اسلامی ہے، اس لیے جماعت اسلامی اب وہاں زیر عتاب ہے۔ لیکن یہ ہمارے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے، وہاں ہمیشہ سے جماعت اسلامی پر اس طرح مصیبتیں آئی ہیں، وہاں کی قیادت نے، کارکن نے
ان ماحول کا وہاں قابل کیا ہے. اور شبیر شاہ بھی ہمارا ہے, ملک یاسین بھی ہمارا ہے, میر وائز بھی ہمارا ہے, شاہ گیلانی بھی ہمارے تھے, یہ سارے ہمارے ہیں. جو بھی آزادی کی بات کرتا ہے وہ ہمارا ہیرو ہے. اس کا تعلق ڈائریکٹ جماعت اسلامی کے ساتھ ہو یا نہ ہو, ہم ان کے کردار کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں, اور ہمارے دلوں میں ان کے لیے بے انتہا قدر و احترام ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جنوبی افریقہ میں ایک نیلسن منڈیلا تھے جنہوں نے 27 سال جیل میں گزاری, اور مقبوضہ کشمیر میں بہت سارے نیلسن منڈیلا ہے جنہوں نے 30 30 سال جیلوں کے اندر گزاری ہے. ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں. جماعت اسلامی یہاں ہمیشہ ان کو سپورٹ کرتی ہے, اس کاز کے لیے کام کرتی ہے. ہمارے لوگ پارلیمنٹ میں ہو وہاں مواز اٹھاتے ہیں, جلسی جلوس بھی کرتے ہیں, آل پارٹیز کانفرنس کا اہتمام بھی کرتے ہیں. اس طرح برطانیہ میں, امریکہ میں, دنیا کے بہت سارے ممالک میں لابنگ کا کام کرتے ہیں, سفارت خانوں سے رابطہ کرتے ہیں. وہاں کی جو بچے باہر ممالک میں پڑھنے جاتے ہیں, ہماری کوشش ہے کہ وہ پڑھے اور آگے بڑھے اور دنیا میں ایسے انسان بنے جو اپنی قوم کی آزادی کے لیے بھی اور انسانیت کے کام آ جائے. تو ایک سیاسی جماعت کا کام توپ چلانا نہیں ہے, نہ ٹینک چلانا ہے. جماعت اسلامی ایک پولیٹیکل پارٹی ہے, اپنے موقف سے لوگوں کو آگاہ کرتی ہے, شعور کو عام کرتی ہیں, ویلفیئر کا کام کرتی ہیں, خدمت کا کام کرتی ہیں, لوگوں کو منظم کرتی ہے, دوسری سیاسی جماعتوں کو ایک پیج پر کشمیر کے حوالے سے لانے کے لیے جدوجہد کرتی ہے. موجودہ وزیر اعظم ہو, سابقہ وزیر اعظم ہو, ہر حکمران سے سیاست میں اختلاف کے باوجود ہم نے رابطہ کیا ہے اور سجیشن دیا ہے, سپورٹ کیا ہے, ملک میں بھی اور بین الاقوامی طور پر. اور یہ جدوجہد جاری ہے, ایک لمحے کے لیے بھی ہم اس جدوجہد سے اچھا بے فکر یہ نہیں ہوئے ہیں. ٹھیک ٹھیک ہے. مغل ہونے کی مدد میں جب آپ نے کہتے ہیں کہ یاسین ملک ہمارا ہے, آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ انڈیا کے تقریباً 7 وزرائے اعظم سے ملاقات انہوں نے کی ہے, پاکستان میں انہوں نے شادی کی ہے, انٹرنیشنل سطح پر وہ یعنی آئے ہیں, امریکہ یورپ دورہ کر کے گئے. ان کو 2019 میں جب گرفتار کیا گیا تو اب انہیں عمر قید کی سزا سنائی گئی, اور اس میں ٹیرر فائنینسنگ کیس ہے. 25 سے زیادہ کشمیری لیڈر جو اسیر ہیں ان پر یہی چارجز ہیں, اور انہیں عمر قید کی سزا وہ کاٹ رہے ہیں. اور انڈیا کی جو نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی ہے NIA, اور وہ چاہتی ہے کہ انہیں سزائے موت دی جائے, اور نومبر کی ڈیٹ ہے. لیکن پاکستان, اور میری خدا نہ کرے, میری یہ فیلنگ ہے کہ خدا نہ خواستہ وہ اپنے اس منصوبے پہ عمل درآمد ہوں گے. انہیں بلایا ہے کہ نومبر میں کہ آپ آئے, عدالت کو بتایا کہ آپ کو کیوں پھانسی نہیں دی جائے. لیکن اس کے اوپر ہماری جو حکومت ہے یا ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کوئی بھی آواز اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے. اس کیس کو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں لے جانا چاہیے. یاسین ملک نے تو چھوڑ دی تھی اپنی جو مسلح جدوجہد ہے, وہ 94 میں چھوڑ دی تھی. ملک ہمارا ہیرو ہے اور انہوں نے بہت عظیم جدوجہد کی ہے, ہم اس کو سلام پیش کرتے ہیں. لیکن ایک جماعت اسلامی ہے جو ایک پولیٹیکل پارٹی ہے جو سب کچھ کرتی ہے جو ہمارے بس میں ہے, اور جی ایک حکومت ہے جس سے ہمیشہ ہمارا جو اختلاف یا سیاسی جھگڑا ہے اس میں ایک بنیادی چیز کشمیر کا مسئلہ ہوتا ہے. یعنی ان حکومتوں سے ہماری لڑائی اس لیے نہیں ہے کہ آپ ہمیں یہ دے اور یہ نہ دے, ہماری لڑائی اس پر ہے کہ آپ کشمیر کے لیے کام کیوں نہیں کرتے. خصوصی طور پر پرویز مشرف نے مقبوضہ کشمیر میں جو جدوجہد ہے ان کے پالیسیوں کی وجہ سے ان کو بڑا نقصان ہوا. خاص کر انہوں نے ہ جو LAC پر انڈیا کو باڑ لگانے کی اجازت دی, اس وقت بھی ہم نے بھی توجہ دلائی, گیلانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بھی توجہ دلائی, لیکن ان کا موقف یہ تھا کہ ہم جس وقت چاہے ہم 5 منٹ میں اس کو ختم کر سکتے ہیں. وہ 5 منٹ گزر گئے اور اب کئی عشر گزر گئے کہ وہ باڑ بھی اسی طرح قائم ہے, آنا جانا بھی مشکل ہو گیا ہے. اور آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ مقبوضہ کشمیر اس وقت دنیا کا سب سے بڑا ایک اوپن جیل ہے, جہاں سانس لینا مشکل ہے, جہاں 9 لاکھ سے زیادہ انڈین آرمی وہاں کے گھر گھر اور مسجد مسجد گلی اور کوچے میں موجود ہے, جہاں
35 लाख से ज्यादा इंडियन शहरियों को लाकर उनको डोमिसाइल इशूज किए गए, जहां वहां जमीन इंडियन शहरियों को हवाला किए जा रहे हैं। अब तो जो किताबें हैं उनमें भी तब्दीली लाने की कोशिश हो रही है, फिर कश्मीरी जुबान को भी ख़त्म करने की कोशिश हो रही है। यानी जो कुछ एक सफाक और एक वहशी किसी मजलूम के साथ कर सकता है वो इंडिया कर रहा है। लेकिन इसके मुकाबले में हमारा जो गिला है, हमारा झगड़ा है अपनी हुकूमत के साथ, वो ये कि एक रियासत के तौर पर हुकूमत पाकिस्तान को जो कुछ करना चाहिए था वो नहीं कर रहे हैं। हम यही चाहते थे कि आज़ाद कश्मीर को बेस कैंप बनाया जाए इस आज़ादी की तहरीक के लिए, वो नहीं हो रहा है। तो शिराज बादशाह, हमारा ज़बरदस्त गिला है अपनी हुकूमत से कि जो तकाजे हैं इस वक्त मकबूजा कश्मीर के लोगों को सपोर्ट करने के हवाले से हमारी हुकूमत वो कुछ नहीं कर रही है। लेकिन मैं सलाम पेश करता हूँ अपनी पाकिस्तानी कौम को कि अगर किसी चीज पर हमारी कौम के अंदर इत्तेफाक है, वो कश्मीर के लिए मोहब्बतें हैं और कश्मीर के लिए जद्दोजहद है। तो इंशाल्लाह हमारी जद्दोजहद जारी है। हम न मायूस हो रहे हैं, न डरते हैं, न बिकते हैं, न झुकते हैं, न एक लम्हे के लिए इस जद्दोजहद से किनारा कश होने के लिए तैयार है। सर ये भी कहा जा रहा है कि ये तासर लोगों में आम है कि जमात इस्लामी हमेशा साइलेंटली हुकूमत का हिस्सा होती है। आप गिले शिकवे की बात कर रहे हैं और एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी बड़ी करीब होती है, और एस्टेब्लिशमेंट कभी जमात इस्लामी को इस्तेमाल करती है, फिर नैरेटिव बना देती है। ये शिकवे बहरहाल ये तासर लोगों में आम है। लेकिन पाकिस्तान में भी तो वही सूरत हाल है सर। पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर जो अपोजिशन जमात है, पीटीआई है, उस उनके साथ आपके इख्तलाफात हो सकते हैं। इमरान खान साहब पिछले 2-2.5 सालों से बंद हैं, बैनें रुल रही हैं, बच्चे तड़प रहे हैं यूरोप के अंदर अपने बाप की आज़ादी के लिए। सारी सियासी जमात वो उनकी सीनियर लीडरशिप जेलों में है। तो हम इंडिया को तो कहते हैं, लेकिन यहाँ भी हमारे यहाँ कोई इंसानी हकूक के हवाले से या जो सियासी जमात के साथ रवैया जो है हुकूमत का वो उस तरह का नहीं है या एस्टेब्लिश का नहीं है। तो ज़ाहिर है तनाज़ात होते हैं। तो इसके लिए भी जमात इस्लामी का स्टांस क्या है सर? कोई खुलकर कोई चीज सामने नहीं नजर आ रही है। देखिए, जमात इस्लामी अगर एस्टेब्लिशमेंट की फेवरेट जमात होती तो अब वजीर आजम हमारा होता, असम्बली में हम होते। हमें तो सेनेट से भी निकाला गया, असम्बलियों से भी निकाला गया, और ये पहली बार नहीं है। हमेशा हमारे साथ इसलिए होता है, इसलिए कि जमात इस्लामी के बारे में एस्टेब्लिशमेंट का या दूसरे लोगों का एक तासुर यही है कि मगरिब इसको पसंद नहीं करती, अमेरिका इससे खायफ है। एक इनकलाबी जमात है, एक दीनी जमात है, एक इस्लामी जमात है, अगरचे मुनज़्ज़म भी है, अगरचे दियानतदार भी है, अगरचे मुल्क से मोहब्बत करने वाले भी है। आपने बांग्लादेश में देखा, आज अगर डिप्टी वजीर आजम जाता है उनको वेलकम किया जाता है। तो ये कुर्बानियां हैं जमात इस्लामी की कि हमारे कारकुनान वहाँ जेलों में शहीद हो गए। हमारी जमात इस्लामी बांग्लादेश के अमीर की लाश और मैयत जेल से निकली, उनको फांसी दी गई। बहुत सारे कारकुनान हमारे फांसी किए गए। प्रोफेसर गुलाम आजम की जो मैयत थी वो जेल से निकली। लेकिन यहाँ जो पाकिस्तान में जो बाइख्तियार इदारे हैं उन्होंने कभी भी जमात इस्लामी को सपोर्ट नहीं किया। ये ठीक है, हमारा मौक़िफ़ कश्मीर के हवाले से, हमारा मौक़िफ़ उम्मत मुस्लिमा के हवाले से बिल्कुल वाज़ेह है। लेकिन इस्टेब्लिशमेंट का जो बी टीम का तासुर है वो आप पीपल्स पार्टी के लिए इस्तेमाल करें, जिनको उन्होंने इक़्तिदार दिलाया। आप मुस्लिम लीग के लिए इस्तेमाल कर ले, जिनको उन्होंने इक़्तिदार में लाया। आप पीटीआई के लिए इस्तेमाल क्यों नहीं करते हैं कि जिनको उठाकर इक़्तिदार तक पहुंचाया, जो खुद ही कहते थे कि हम और इस्टेब्लिशमेंट एक पेज पर है। तो आज अगर शहबाज शरीफ साहब उनका चहीता है और सारे दूध और फीडर उनके मुंह में है, तो कल यही दूसरे लोग भी थे जो इसी तरह उनके आशीर्वाद के साथ ही हुकूमत में आए थे। तो 2018 और 2024 में क्या फर्क है? पहले भी उन्होंने पीटीआई को उठा तक लाया, फिर जब नाराज हो गए फिर उनको निकाला। तो ये एक ही फिक्रा है जो सबका मुश्तरक है कि हमें क्यों निकाला गया।
लेकिन ये अभी तो नारा जिनके कभी साथ नवाज शरीफ ज्यादती साहब हो रही है, लगाते हैं, कभी आप श... इमरान खान लगाते हैं, चंद दिन नहीं, बाद वो सही, ये नारा वो आपको नजर आएगा, शहबाज शरीफ भी लगाएगा। लेकिन हमारे साथ तो रवैया बिल्कुल मुख्तलिफ है। ये ठीक है, नहीं, हमने अभी जो अभी कभी तो भी उनके साथ मुल्क के ज्यादती, खातिर, सिराज साहब, वो मैं आपके आपको भी जहाँ तक साथी हैं। पीटीआई के मौजूदा सिचुएशन की बात है शिराज बादशाह, आज भी मेरा यही मुतालिबा है, इमरान खान को रिहा किया जाए, उनकी क़यादत को रिहा किया जाए। और हमेशा जब भी उन पर तशद्दुद हुआ है या गैर कानूनी रवैया इख्तियार किया गया है, जमात इस्लामी ने इनकी मजम्मत की है। जमात इस्लामी का तो मौक़िफ़ यही है कि इमरान खान को रिहा किया जाए, उनको जमहूरी हुकूक दिया जाए। वो क्या करेगा इधर? वो टैंक तो नहीं चलाएगा, ना तोप उठाएगा, जलसे करेगा। तो एक जमहूरी मुल्क में तो जलसे तो होते रहते हैं, रैलियां तो होती रहती हैं, मार्चेस तो होते रहते हैं। तो उसूली तौर पर हमेशा जमात इस्लामी आज भी ये कहती है, कल भी हम ये कहते थे कि इमरान खान हो या कोई और सियासी वर्कर हो, सिर्फ सियासी नुक्ता नज़र की बुनियाद पर किसी को जेल में डालना हम कभी भी सपोर्ट नहीं करते हैं। शहराज बादशाह जी, मुझे सुने, यानी आप तारीख को तो खत्म नहीं कर सकते ना, कि जो काम इसी इस्टेब्लिशमेंट ने 2024 में किया, जिसके हमने मुखालिफत की, वही काम 2018 में भी किया। उस वक्त भी हम यही कहते रहे कि नहीं होना चाहिए, आज भी ये कहते हैं कि नहीं होना चाहिए। लेकिन जो लोग हुकूमत में बैठे हैं, इन सब को हमेशा एस्टेब्लिशमेंट के गबलों में ये लोग पले हैं, बड़े हैं, आज भी, कल भी, और उससे पहले भी। गजा के मुसलमानों की नस्ल कुशी पिछले 2 सालों से तकरीबन जारी है, और गजा को खाली करने के लिए बहुत जुल्म और सितम हो रहा है। इसराइल उसको खाली करना चाहता है, वो रैकेज बन गया है। मुझे उसकी तफसील में जाने की जरूरत नहीं है। दुनिया भर में मिलियन मिलियन मार्च लंदन में, फ्रांस में, ब्रसल में, अमेरिका में हुए हैं उनके खिलाफ। हुकूमतें, जो यूके की गवर्नमेंट है, फ्रांस है, ये आजाद फलस्तीन की हुकूमत को तस्लीम कर रही है, रियासत को तस्लीम कर रही है। पाकिस्तान में आप तो लीड किया करते थे, काजी हुसैन अहमद मरहूम व मगफूर मुझे बहुत याद आते हैं, कैसी तरीकों को लीड किया करते, पाकिस्तान को लीड किया करते। हमारे यहाँ उस तरह का मोमेंटम, उस तरह का अपने फलस्तीनी भाइयों के लिए हम वो नहीं कर सके, या गाजा के मुसलमानों के लिए कर सके, इसकी क्या वजह है सर? फिराज साहब, मेरे ख्याल में आप बहुत बेखबर है, या अपने आप को वैसे अनजान बनाने की कोशिश करते हैं। 7 अक्टूबर तूफानुल अक्सा बर्पा होने के बाद जमात इस्लामी ने अपनी तमाम तर सियासी सरगर्मियां मुअत्तल की है और गजा काज के लिए काम किया। बड़े बड़े रैलीज लाहौर में, फैसलाबाद में, इस्लामाबाद में, कराची में, मुल्तान में, पिशावर में, जिनको बैन अवी तौर पर रिपोर्ट किया गया कि दुनिया की जो बड़े बड़े मुजाहरे हो गए, उनमें इस्लामाबाद का मुजाहरा, लाहौर का मुजाहरा, कराची का मुजाहरा सर फहरिस्त है। मुसलसल जमात इस्लामी ने काम किया। पहले दिन से हमारे अलखिदमत फाउंडेशन के वर्करों ने उनके लिए रिलीफ का काम शुरू किया। जमात इस्लामी के अमीर ने तमाम सियासी जमातों को इकट्ठा किया, खुद सदर और वजीर आजम के मौजूदगी में सबको इकट्ठा किया। बैन अवी कॉन्फ्रेंस की इधर इस्लामाबाद में हम वफूद बनाकर एक एक सफारत खाने में गए। मैं खुद ईरान गया, तुर्की गया, कतर गया, जहां जहां हमारी रसाई हो सकती थी। मौजूदा जमात इस्लामी के अमीर भी मुसलसल इस मिशन पर है। कतर जाकर उनके क़यादत के साथ मुलाकाती की, मैंने भी की, मौजूदा मोहतरमा मेरी जमात ने भी की। एक मुसलसल जद्दोजहद है। लेकिन जो काम रियासतों के करने का है, हुकूमतों के करने का है, वो नहीं कर रहे हैं। वो पाकिस्तान हो या अरब ममालिक हो या बाकी इस्लामी दुनिया हो, एक मुजरिमाना खामोशी इख्तियार की है। बेगैरती और बेहिस्सी का एक कफन उड़कर तमाशाई बने बैठे हैं। और जब तक अमेरिका ना कहे कि आप साथ दे दी, उस वक्त तक ये खामोश रहेंगे। तो मैं समझता हूं कि गजा की बर्बादी में, कत्लेआम में जितना इसराइल का हाथ है, जितना अमेरिका का हाथ है, उतना ही इस जुल्म में हमारे हुक्मरान भी शरीक है। खामोशी इख्तियार किया है, बेगैरती का रास्ता इख्तियार किया है। हम तो चाहते हैं कि कब्रिस्तान में अजान देकर उन लोगों को कुछ उठने पर मजबूर करे, आवाज उठाने पर मजबूर करे। तो शिराज बादशाह, हमसे जितना कुछ हो सकता है, वो रिलीफ के मद में हो
या बैनुल-अक़वामी सतह पर लोगों को मुनज़्ज़म करने और बेदार करने की सूरत में हो, मीडिया को इस्तेमाल करना हो, सोशल मीडिया को इस्तेमाल करना हो, बड़े जुलूस निकालने हो, रैलियाज़ करने हो, धरने देने हो, हर वो काम जो जमात इस्लामी पॉलिटिकल पार्टी के तौर पर कर सकती है, कर रही है। लेकिन मसला है हुक्मरानों का, खासकर आलम इस्लाम के हुक्मरानों का। अल्लाह करे जाग जाए और कल आने वाला जो दिन है, उसमें अगर गजा मजीद जुल्म और जबर और वहशत और बर्बरियत का शिकार हो जाता है, तो क़यामत के दिन जितना वो जालिम जवाबदेह हैं जो इस जुल्म में डायरेक्ट शरीक है, उसी तरह ये खामोश हुक्मरान ये भी उसी तरह इस जुल्म में शरीक हैं। क़यामत में अल्लाह ताला को क्या जवाब देंगे? बहरहाल हम जद्दोजहद में हैं, हम मेहनत में हैं, हम कोशिश में हैं और ये जारी है। अच्छा, इसराइल को तस्लीम करने के बारे में हमारी हुकूमत पर भी दबाव आ सकता है, सऊदी अरब से, अमेरिका से। ये कभी अगर तस्लीम कर लेंगे तो ज़ाहिर है पाकिस्तान में कंसेंसस अवाम में तो उस तरह नहीं हो सकते हैं। ये तो हम लोग क्या कर लेंगे? मैं नहीं समझता हूँ कि पाकिस्तान की कोई हुकूमत रिस्क ले सकती है। पाकिस्तान के लोग बहुत बेदार हैं और फ़लस्तीन के हवाले से बहुत ज़्यादा हसास है। फ़लस्तीन का मसला हम अरबों का मसला नहीं समझते हैं, ये ईमान का मसला समझते हैं, अकीदे का मसला समझते हैं, इंसानियत का मसला समझते हैं, पाकिस्तान का मसला समझते हैं। और कायद आज़म मोहम्मद अली जनाह का एक बेशुद्दा पॉलिसी है यही था कि इसराइल एक नाजायज़ बच्चा है और वो फ़लस्तीन के साथ खड़े थे। तो मैं बहुत यकीन के साथ कह सकता हूँ कि ख्वाहिश अगर किसी का है भी, लेकिन अवाम के दबाव की वजह से, बेदार होने और रहने की वजह से कभी भी पाकिस्तान की हुकूमत ये नहीं कर सकेगी। और जिस हुकूमत ने ऐसा करने के लिए कोई कदम भी उठाया, तो अवाम निकलेंगे और इस हुकूमत का दड़म तख्ता करेंगे, जो इस तरह का सोचे या जिस तरह इस तरफ कदम उठा ले। बहुत-बहुत शुक्रिया जनाब सराजुल हक साहब, साबिक अमीर जमात इस्लामी को शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद से और शिराज को लंदन से इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।